बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास पशराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज बहुत से अहम मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बातचीत होगी। एक सबसे अहम मामला जो कि काजी फ़ाइज़ ईसा के मामले के हवाले से, यानी उनके ऊपर जो केस था, रिव्यू पिटीशन थी, वो रिव्यू पे अब क्यूरेटिव पिटीशन कहा जा रहा है। रिव्यू पिटीशन यानी तीसरी बार नजरसानी के लिए हुकूमत ने, सदर पाकिस्तान ने दरखास्त की है सुप्रीम कोर्ट को कि आप इसके ऊपर करें। 2 बार उस पर फैसला आ चुका, ये रेफरेंस मुस्तरद हो चुका। उसके बावजूद हुकूमत और सदर पाकिस्तान ये चाहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर जो इल्जामात हैं उनकी बार बार सुनवाई हो। आखिर ऐसा क्यों है? हुकूमत ऐसा क्यों चाहती है? सदर पाकिस्तान ऐसा क्यों चाहते हैं? क्या इस मामले का अब अंजाम नहीं हो चुका? क्या ये मामला खत्म नहीं हो गया हुआ? और इससे हुकूमत को क्या फायदा होगा? ये एक बहुत ही अहम सवाल है जो कि हम जानने की जरूर कोशिश करेंगे इस बारे में। दूसरी जानिब सेंटर अली जफर साहब की जो रिपोर्ट है उसके ऊपर भी बहुत बात हो रही है। एक तरफ उन्होंने तरदीद कर दी है खुद सेंटर अली जफर साहब ने, जो कि बहुत साहिब राय शख्सियत है। उनका ये कहना है कि इस तरह की कोई मुलाकात नहीं हुई। जो राजा रियाज साहब ने हाल ही में इल्जाम लगाया कि मुलाकात हुई है, ना सिर्फ हुई है बल्कि उसमें मामला भी तय हो गए हैं, और उन्होंने हलफ उठाया। उन्होंने कहा कि मेरे पास तफसीलात मौजूद हैं कि अली जफर साहब की रिपोर्ट में तमाम मामला जो है वो तय कर लिए गए हैं। दूसरी जानब शहजाद अकबर साहब, जहांगीर तरीन साहब की मुलाकात के बारे में भी वो उन्होंने कहा, उसकी भी तरदीद आ गई है। शहजाद अकबर साहब ने कहा है कि उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई। लेकिन क्या वजह है कि राजा रियाज साहब इतनी यकीन के साथ और इतने तयक्कुन के साथ जो है वो बार बार ये बात कहते नजर आते हैं कि मुलाकात हुई है, मामला तय हुए हैं, और उसकी कुछ मिसालें हमें पंजाब के अंदर नजर भी आती है। लेकिन सवाल ये है जो कि इस रिपोर्ट का है कि रिपोर्ट आएगी कब, बजट से पहले या बजट के बाद, क्योंकि इससे बहुत से सियासी मामला जुड़े हुए हैं। सवाल यही उठता है कि सेनेटर अली जफर की जो रिपोर्ट है इसकी कानूनी और आईनी हैसियत क्या है, क्योंकि ना ये FIA है, ना कोई और रिपोर्ट है, ना कोई पार्लिमानी कमेटी है। ये खुद एक मेंबर को कहा गया है कि वो लुक आफ्टर करें इस मामले को। तो उनकी इस रिपोर्ट की आईनी हैसियत क्या होगी, क्या है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ क्या जो सेनेटर अली जफर साहब की रिपोर्ट है वो FIA की सरकारी रिपोर्ट जो है उस पर हावी हो सकती है, और FIA की रिपोर्ट जो है वो कहाँ है, उसकी इन्वेस्टिगेशंस कहाँ पे हैं। कहा यह जाता है कि उसके सरबराह को ही तब्दील कर दिया गया था, उसके ऊपर भी क्या अपडेट्स है। इसके साथ साथ अली जफर साहब की जो रिपोर्ट है वो FIA की जो तफ्तीश है, उसकी जो इंक्वायरी है, क्या उसके ऊपर भी असरअंदाज होने की कोशिश होगी। और क्या कल अगर अपोजिशन के साथ कोई ऐसा मामला आता है, इसी तरह की कोई इंक्वायरी रिपोर्ट इस कमेटी, कोई सेनेटर साहब, कोई किसी किस्म के मेंबर को ये मामला सौंप दिया जाएगा। इसकी आईनी हैसियत के ऊपर बात करना जरूरी है। ये बहुत जाहिर है अहम मामला है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे PDM के हवाले से। कल एक बहुत अहम मुलाकात होने जा रही है शहबाज शरीफ साहब की मौलाना फजल रहमान साहब के साथ। हर मुलाकात अहम होती है, लेकिन PDM पे वाकई अहम मुलाकात है, क्योंकि शहबाज साहब ये कह रहे हैं कि PDM को दोबारा से मुत्तहिद किया जाए, बहाल किया जाए, पार्लियामान के अंदर और बाहर एक सियासत अपोजिशन की होनी चाहिए। लेकिन मौलाना की तरफ से, फिर शायद खाकान अब्बासी साहब की तरफ से जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं, एतराजात आए, मरियम साहिबा ने उसकी तायीद की, और अब ऐसे लगता है कि PDM जो है दोबारा मुत्तहिद नहीं हो सकती। कल इसके ऊपर बात होगी और एक वाज़े एजेंडे के साथ बात होगी। क्या शहबाज साहब मनवा पाएंगे मौलाना फजल रहमान साहब को कि PDM के अंदर पीपल्स पार्टी को आना चाहिए बगैर शराइत के या नहीं? और दूसरी जानिब खुद PMLN के अंदर जो इत्तेहाद है, जो तकसीम को एक जद पड़ी है इस वाकये के बाद, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि PDM के मामले के ऊपर, पीपल्स पार्टी के मामले के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर तकसीम हुई है। ऐसा कतई नहीं है, हमारे जराए ये बता रहे हैं और मैंने तो इस पे लिखा भी है। खुद PMLN के अंदर तकसीम इस मामले पे नहीं बल्कि बयानिए के मामले के ऊपर है, मुफाहमत और मज़ाहमत के ऊपर है, और फिर अब तो इससे बहुत बढ़ गई है, क़यादत तक की बात हो रही है कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर मामलात कौन देखेगा, पार्टी को कौन संभालेगा। ग्रुप्स जो हैं वो वाज़े एक तकसीम के साथ जो हैं वो पार्टी के अंदर मौजूद है। ऐसी सूरत में जाहिर है कि हुकूमत फायदा उठाएगी, और आज हुकूमत ने फायदा उठाया। CPEC अथॉरिटी बिल आया और अचानक खत्म होने वाला था इजलास, वो बिल आया, गिलानी साहब ने चैलेंज किया, हुकूमत उस वक्त अक्सरियत में थी, बहुत तरीके से अचानक करके ट्रिकी किस्म की सूरत हाल थी, और CPEC अथॉरिटी बिल जो है वो मंजूर हो गया। और जाहिर है जब अपोजिशन मुत्तहिद नहीं होगी, तकसीम होगी पार्लियामान में, और खास करके सेनेट में अक्सरियत के बावजूद, कौमी असम्बली में बड़ी तादाद होने के बावजूद, तो वो टफ टाइम कैसे देगी। शायद यही वजह है कि शहबाज साहब चाहते हैं कि कौमी असम्बली के अंदर बजट सेशन से पहले पहले अपोजिशन एक जगह पे हो। और क्यों हो,
اس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ بجٹ منظور کرنے میں حکومت کو مشکلات ہو سکتی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب رانا تنویر حسین صاحب جو کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں اور سینئر رہنما ہیں. بہت دیر سے پاکستان کی پالیٹکس میں. بہت بہت شکریہ سر آپ کی تشریف آوری کا. ہمارے ساتھ ہیں محترمہ ملیکہ بخاری صاحبہ, پارلیمانی سیکرٹری ہیں قانون اور انصاف کی, اور آپ ان کو دیکھتے بھی رہتے ہیں, ان سے پوچھیں گے بہت سارے معاملات جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. بہت شکریہ. جی, تحریک انصاف کی. جی, اور قانون اور انصاف اور تحریک انصاف دونوں. اور مانڈوی والا صاحب بھی ہمیں تھوڑی دیر میں جوائن کریں گے. سینٹر مانڈوی والا صاحب جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. تو پہلے تو ملیکہ آپ ہی سے شروع کرتی ہوں. رانا صاحب آج آپ سے دوسری باتیں کرنی ہے نا ذرا, اس لیے نون اور شین کی. تو ملیکہ یہ بتائے گا کہ ایک تو یہ جو ریویو پٹیشن کو کیوریٹو پٹیشن میں آپ نے بدل دیا ہے, بار بار کیوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے معاملے کے اوپر آپ لوگ کورٹ پہ جا رہے ہیں؟ دیکھیے آسما, پہلے تو بہت بہت شکریہ. دیکھیے آسما, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کیس ہے یہ اب عدالت کے سامنے ہم نے عدالت عظمیٰ کے اندر ایک کیوریٹو ریویو کی پٹیشن فائل کی, اور جس کے اوپر ہم بہت زیادہ بات نہیں کرنا چاہ رہے بیکاز ایک بہت ہی حساس ایشو ہے, اور اس کے اوپر جب بات ہوتی ہے تو پھر دیگر آراء سامنے آتی ہیں. ہمیں ایسا عنصر ہوتا ہے کہ جو اعلیٰ عدالت کے محترم ججز ہیں ان کے منصب کے اوپر, ان کے کردار کے اوپر بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. ہم اس کو اوائڈ کرنا چاہتے ہیں. تو سپریم کورٹ نے اعتراضات لگا دیے نا. جی نہیں, میں ذرا وضاحت پیش کروں. سپریم کورٹ نے اعتراضات نہیں لگائے. آفس آبجیکشنز روٹین میٹر ہے, لگتی ہیں. کسی جج نے اعتراضات نہیں لگائے. رجسٹرار کے آفس نے کچھ ٹیکنیکل آبجیکشنز لگائی ہیں اور اس کو ٹھیک کر کے پٹیشن, کیوریٹو ریویو پٹیشن کو ہم واپس دائر کر دیں گے. اور جب معاملہ سامنے آئے گا اعلیٰ عدالت کی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. لیکن بنیادی ایشو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن یہ ہے کہ اگر کسی کورٹ کے اندر نظر ثانی کی جو اپیل ہے اس کو خارج کر دیا جائے کسی بھی اگریوڈ پرسن کے خلاف, تو پھر اگر ایسا عنصر محسوس ہو کہ ناانصافی ہو رہی ہے تو کیا آپ کے پاس کوئی اور مینز ہوتی ہیں کورٹ کو اپروچ کرنے کی؟ کیا آپ دوبارہ کوئی پٹیشن دائر کر سکتے ہیں؟ تو ایک کانسیپٹ ہے جس کو عدالت کے سامنے پیش کریں گے. کیا یہ معاملہ اس لیے جڑا ہوا ہے کہ ایک اعلیٰ جج جو ہیں وہ جلد ریٹائر ہو جائیں گے, بینچ ٹوٹ جائے گا, بینچ آ جائے گا دوسرا؟ ظاہر ہے کہ منظور ملک صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں, جج ہیں, انہوں نے بھی فیصلہ اس کے اوپر دیا ہے, اور حکومت بار بار لے جا کیوں رہی ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے کہ یہ آپ کیوں مطمئن نہیں؟ تحریک انصاف کہتی تھی جو عدالت فیصلہ کرے گی ہم اس کے اوپر مطمئن ہوں گے. عدالت نے کہہ دیا وہ بے گناہ بے قصور ہے, ان کے خلاف غلط چیزیں آئیں, سب کچھ غلط ہوا, اس کے باوجود کیوں؟ آسما دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کے منشور کا اہم ستون احتساب ہے, اور ہم نے کہا ہے کہ بلا تفریق احتساب ہونا چاہیے. پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا ادارہ نہیں ہونا چاہیے, ایسا انسان نہیں ہونا چاہیے, ایسا سیاستدان نہیں ہونا چاہیے جو جواب دہ نہ ہو اداروں کو, جواب دہ نہ ہو پاکستان کی عوام کو. تو اسی منشور کے اہم ستون کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم سوچتے ہیں کہ, اور اس میں میں بالکل بات زیادہ نہیں کرنا چاہتی بیکاز میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ حساس ایشو ہے, وہ تو جگہ اور آئیں گے, لیکن وہ تو بالکل اس کا پارٹ ہے ہی نہیں. یہ تو حکومت کی سوچ ہے ہی نہیں. ایشو صرف احتساب کا ہے. کچھ جواب ہیں, کچھ شواہد ہیں جن کو دیکھا نہیں گیا, اور پھر ایک شواہد تو پھر یہ جہانگیر ترین صاحب کے معاملے کے اوپر بھی ہے. وہاں پہ ایف آئی اے کی کمیٹی بھی آپ کے انویسٹیگیٹ نہیں کر رہی. انویسٹیگیشن جو ہے اس کے لیے آپ نے ایک ممبر کی کمیٹی بنا دی ہے, اس کی کیا ہے قانونی حیثیت؟ بالکل میں اس پہ وضاحت پیش کروں. دیکھیں آسما, جہانگیر ترین صاحب کی جو کمیٹی بنائی گئی وہ کیوں بنائی گئی؟ پہلے تو جہانگیر ترین صاحب کا احتساب ہی کیوں شروع ہوا؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اپنی صفوں میں احتساب کرنا جانتے ہیں. کیونکہ ہم نے جو احتساب کا نعرہ لگایا تھا وہ ہماری صفوں کے اوپر بھی برابر طریقے سے لاگو ہوتا ہے. تو ان کا احتساب کا سفر جو شروع ہوا ہے وہ ہم نے خود ہی حکومت میں رہ کے شروع کیا. تو پاکستان کی عوام کو باور کرنا چاہتے ہیں آپ کے پروگرام سے کہ پاکستان تحریک انصاف بلا تفریق احتساب میں یقین رکھتے ہیں. اس لیے جہانگیر ترین صاحب کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے. جہاں تک اس کمیٹی کی بات ہے, دیکھیں ہماری پارٹی کے ممبر ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ سیاسی اثر و رسوخ استعمال ہو رہا ہے میرے خلاف. صرف اس چیز کو دیکھنے کے لیے اس حد تک ہم نے ایک ایسے شخص کو تعینات کیا جس کے اوپر ان کو اعتبار تھا, یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا حکومتی ادارے, کیا حکومت
सियासी असर रसूख इस्तेमाल कर रहे हैं, इसकी कोई आईनी हैसियत नहीं है, इसकी कोई कानूनी अभी हैसियत नहीं है। इस पे मैं आऊंगी कि ये अपनी सफों में जो आप एहतसाब करते हैं, तो ये अपोजिशन को भी चांस दें कि वो अपनी सफों में एहतसाब करे, उनके ऊपर भी जो इल्जामात लिखते हैं वो अपनी कमेटी बना दें, वो फिर क्यों नैब के और इधर क्यों? रान साहब, इस पे फिर आप क्या कहेंगे? देखिए, एक तो आसमा इनका तो खैर है ही एक चीज, ये स्ट्रेस करते रहते हैं कि हम इत्साब हमारा नारा है, इत्साब हमारा मंशूर है, और बिला तफरीक क्रॉस द बोर्ड हम करते हैं। लेकिन जो एविडेंस है जब से इनकी गवर्नमेंट आई है, उसे पता चलता है कि इनका एहतसाब सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन या पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए है, और वो अपोजिशन के लिए है, और टॉप पे PMLN है। जिस तरह आपने देखा, ये कोई किसी से ढकी छुपिया बात नहीं, जिस तरह केसेस बन आ रहे हैं, जिस तरह केसेस हैं, और जो उनकी फेट हो रही है, जिस तरह कोर्ट्स उस पे रिमार्क्स दे रही हैं बेल मैटर में या जजमेंट में। जो सबसे पहले तो आपको पता है, जब ये एवन फील्ड में कन्विक्शन हुई तो उस पे बेल जो सस्पेंड करके उन्होंने ली हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बेंच ने, तो उस पे भी उन्होंने काफी सारी जजमेंट में चीजों का जिक्र किया। इस तरह ख्वाजा साद रफीक की जब बेल हुई तो उस पे जस्टिस मकबूल बाकर साहब ने बहुत जबरदस्त एक फैसला भी। हाँ। तो अभी शहबाज साहब की जो अभी जमानत हुई है, उसमें भी उन्होंने जिस तरह का कहा है वो आपके सामने है कि कोई चीज उन्होंने छोड़ी नहीं उस केस के मुतल्लिक। तो ये सारी आ जाती है रिफ्लेक्शन की इनके अंदर चीज क्या है। अब रही बात इन्होंने अपने क्या किया अपने बंदों पे, अभी जहांगीर तरीन साहब को डिस्क्वालीफाई किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और उसके बाद इन्होंने कोई कान खड़े नहीं किए कि भाई इसका देखें जो इन्होंने चीजें की हैं, आखिर किसी बेसिस पे उन्होंने किया था ना कि ये डिस्क्वालीफाई है फॉर लाइफ। तो वो जब डिस्क्वालिफिकेशन हो गया, चलता रहा। कोई इनके अपने अंदर की कोई बात थी, कोई अपने डिफरेंसेस थे, जो मेरा अपनी असेसमेंट है कि प्राइम मिनिस्टर के और उनके दरमियान, तो उन्होंने इस बहाना बना के जो वो कहते हैं FIR हुई है, उसमें चीनी का जिक्र नहीं, कोई और चीज नहीं, कोई और ही सिलसिला उसमें जोड़। हाँ, जहांगीर तरीन साहब ने कहा है कि FIR में कहीं भी शुगर का अब जो इन्होंने अली जफर साहब की कमेटी बनाई है, हाँ। वो जब प्रेशर आया कि इनकी हुकूमत जो है वो मेरा हाल तारीख की कमजोर तरीन नंबर के हिसाब से वैसे तो इतनी मजबूत है कि मेरा हाल आपने जो एक सफे की हुकूमत 73, 74, 75 इयर्स आपने इतनी मजबूत नहीं देखी। जिस तरह नहीं मुअल्फी जुड़ी होती, वो उसके साथ खड़ी की हुई है। हाँ। और कोई नहीं, अच्छी बात है ना सर, कोई तो लेकिन तो चले उसमें लंबी बहस हो जाएगी, अच्छी बात है या बुरी बात है। लेकिन बात यह है कि वो इन्होंने फिर एक अली जफर साहब की बना दी कमेटी, और उनको सिर्फ उस बचने के लिए कि हम एक 6 बंदों की अक्सरियत से ये गवर्नमेंट खड़ी है, पंजाब में भी कोई 10-15 बंदों की या 20 बंदों की अक्सरियत से खड़ी है। अलाइज जिसको आप नहीं गिराना चाहते, अलाइज को डाल के, अपने इत्तेहादियों को डाल के मैं बात कर रहा हूँ, चाहे क्यों हो। नहीं खान साहब, आप उनको नहीं गिराना चाहते ना, वो तो लगा बात है। वो तो शायद फिर आप हम पे ये भी कहेंगे कि हम सेंटर में भी गिराना नहीं चाहते। नहीं गिराना चाहते तो आप गिराना चाहते हैं? चलें, ये भी इनके लिए अच्छी बात है सर, सेंटर में डट के साहब। अब आपने आधी खबर दी है मुझे, नहीं मुझे ये बताएं, फिर ये डट के साहब करे ना जहांगीर तरीन साहब को, फिर डरते क्यों हैं? अली जफर साहब को उन्होंने बना दिया क्योंकि इनको डर है कि सेंटर में गवर्नमेंट चली जाए। 1 मैन कमेटी बना दी। अब उन पे जो चीजें हुई वो एक तरह का NRO था, जब अपॉइंट किया गया उनको अली जफर साहब को फॉर इंक्वायरी। अब आपने बातें खुद ही की हैं कि उनका लीगल स्टेटस क्या है, लोकल स्टैंड आई क्या है, किस तरह वो कर सकते हैं जब FIA कर रही है ओवर एंड अबव ये कोई कर सकता है। वो तो FIA में भी कोई कमेटी बना सकते थे ना कि ठीक है 2-3 और अफसर डाल दें, कुछ और कर दें। अली जफर साहब ने, जो मेरी इंफॉर्मेशन है, जो राय साहब बात करते हैं, उन्होंने बीच में ना रास्ता निकाला है। उसको किए ही ये इसलिए गया था कि कोई रास्ता निकाल लें। तो रास्ता उन्होंने ये कहा है कि ये क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं बनती, ये एक सिविल मैटर सा है जिसमें FBR का या दूसरा सिक्योरिटी ताकि उसके लगा रहे और चलता रहे, इसी तरह ही ऐसा वो भी फेड आउट हो जाएगी। ये खबरें वैसे फैली हुई है और कुछ जगहों पर छप भी गई है, ये बात SCCP तक ले आएंगे। ये बात दुरुस्त है कि उसको एक रास्ता दिया, NRO दिया कि आप इसमें से निकल जाएं।
تو اس کی ڈیمانڈ بھی یہی تھی اور کچھ نہیں تھا. اب وہ انکوائری ہوتی رہے گی اور انکوائری لیکن اس کا سب سے زیادہ نقصان تو آپ کو ہوا نا سر؟ کس طرح؟ مطلب جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ اگر معاملات نہیں، ہم نے کبھی بھی، اگر آپ نے میرے ان دنوں میں پروگرام سنے تو میں نے کہا کہ یہ لوگ ہم جانتے ہیں یہ 2+2 بس 0 ہی ہیں، یہ واپس چلے جائیں گے. جب ایک بندے کا گریوینسز ہیں. مگر راج صاحب یہ صرف اس لیے تھا کہ ان کے کیسز ختم ہو جائے جو کہ وہ کہتے ہیں جی میرا نام ہی نہیں ہے، میں تو بری ہونا ہی ہونا ہے. 100% یہ چھوڑے ان باتوں کو، بری ہونا ہے کس نے نہیں کیا. یا یہ معاملہ تھا کہ کہیں وہ ان کے اوپر پریشر، گورنمنٹ پہ بھی تو پریشر کریٹ کرنا. گورنمنٹ پہ پریشر انہوں نے ڈالا ہے اور ٹھیک ٹھاک ڈالا ہے. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی ہم، مجھے پرواہ نہیں کرسی چلی جائے، آپ نے تو اتنے کمپرومائز کیے ہیں، آپ نے اتنے کمپرومائز، جس کو یو ٹرن بھی آپ کہتے ہیں اور بھی چیزیں کہتے ہیں، آپ نے اتنے کمپرومائز کیے ہیں. کسی الیکٹڈ بندے کو، ممبر نیشنل اسمبلی کو جی، جو کیبنٹ میں بھی ہے، جس نے بلینز کھائے ہیں، اس کو یہ ہٹا کے دکھا دیں مجھے. لیکن اچھا اس سے مجھے پہلے میری بات سن لیں، میری مکمل بات مکمل ہونے دیں تاکہ سمجھ آپ کو بھی آئے، لوگوں کو بھی سمجھ آئے. اب ان کو انہوں نے کر دیا اور یہ رپورٹ بھی شائع کریں گے بجٹ کے بعد، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب وہ بڑے ریلیکسڈ ہیں. لیکن میری اس میں ایک اور ضرور میرا پوائنٹ ہے جو میں کہتا ہوں. آپ ان کی آج کل بات سنیں، جو یہ گروپ والے لوگ ہیں ان میں 3 طرح کے گروپ ہیں. اب 3 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ ہیں جنہوں کے ذاتی گریوینسز ہیں، جیسا پر ایم پی اے جڑے ہوئے ہیں. کسی منسٹر کو ہے کہ مجھے پوچھا نہیں جاتا، میری اتھارٹی نہیں ہے، مجھے تھانے دار نہیں لگائے جا رہے، جو کہ انہوں نے سنے بھی ہیں کچھ جگہ پہ چینجز. کچھ لوگ وہ ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو اس سے جڑے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں وزیر نہیں بنایا گیا، ہمیں فلاں نہیں کیا گیا. کچھ جہانگیر ترین کے ساتھ ضرور ہیں، 2 4 5 ہوں گے جن پہ اس کی نواز شاد کوئی ہوں گی، تو انہوں نے وہ بات لے کے چلے ہیں. لیکن وہ آج کل کیا کہہ رہے ہیں؟ آج کل کہتے ہیں جی ہمارا تو مسئلہ یہ تھا کہ ہمیں پوچھا نہیں جاتا تھا، ہمارے حلقے کے ایشوز تھے، ڈیولپمنٹ فنڈ تھا، پوسٹنگ ٹرانسفر. اچھا لیکن رانا صاحب میں وہ چیف منسٹر نے، آپ نے بڑا تفصیلی جتنا ہوم ورک آپ نے ان پہ کیا ہے، اپنی پارٹی پہ بھی اتنا کیا ہوگا. I'm sure آپ اتنے سینئر آدمی ہیں. میں نے کوئی ان پہ ہوم ورک سر آپ کی ابھی نون سے شین نکل چکی ہے یا نکل رہی ہے؟ یہ میڈیا کا ایک وہی ہے. جس طرح میں کل ایک بندے کو سن رہا تھا جو یوٹیوب پہ آپ جیسے لوگ کرتے ہیں پروگرام، ایک تھا ایک بندہ جس کو کوئی کسی نے مارا چھڑا بھی ہے. میں حیران ہوں کہ کوئی چیز بیس لیس چیزیں جو ہوتی ہے نا. آپ اسد تور کی بات کر رہے ہیں جس کو مارا ہے؟ جا بیس لیس چیزیں، وہ بیس لیس چیزیں بتا رہا تھا آپ کے؟ وہ جو نہیں، ایک دن جو میں سنا ہے، مجھے کسی نے بھیجا. اچھا آپ سنتے ہیں تو اس لیے کون میڈیشن کر رہا ہے، تو میں نے سوچا یار پتہ نہیں کتنا کوئی یہ ہوگا، کوئی کون کر رہا ہے میڈیشن بٹوین پی ایم ایل این اینڈ اسٹیبلشمنٹ. وہ میں نے سنا، مجھے کسی نے بھیجا، میں نے سر پکڑ کے بیٹھ گئی. نہیں یار میری بات سنیں رانا صاحب، وہ جو بندہ آپ نے نائب صدر لگایا ہے، میں عام تو نام شاہزیب دورانی یا کیا نام ہے ان کا، آپ کو پتا تھا کہ آپ لوگوں کی پارٹی میں تو سوال اٹھ رہے تھے یہ کون ہے؟ کوئی جانتا نہیں. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں، آپ اس پہ آئی گئے ہیں تو سندھ کے بہت سارے ایسے عہدیدار ہیں جن کا مجھے بھی نہیں پتا. مجھے بلوچستان کے بندوں کا نہیں پتا، ان کو پنجاب کے بندوں کا نہیں پتا ہوگا. مجھے یہ نہیں پتا کہ جو 13 14 ہم نے نائب صدر بنائے ہوئے ہیں سب کا مجھے نہیں پتا. اچھا میں نے مجھے میری بات سن جی سر، یہ باتیں مجھے پتا ہے 85 سے. میں نے جب اس وقت تو یہ ٹی وی شی وی نہیں، اخباریں ہوتی تھی، رپورٹر جو ہوتے تھے تو کہتے جی کوئی خبر بتائیں، تو ہم شرارتن بھی ان کو کوئی ایسی بات بتائیں جس کا بیس لیس ہوتی تھی. میں بتا تو رہا ہوں لیکن میرا نام ہی آنا چاہیے. یہ بڑی خبر ہے جنہیں جو صاحب سے مل کے آئے ہوں، انہوں نے اگلے دن ہیڈ لائن لگانی ہوتی بیس لیس. خیر ایسا بھی نہیں ہے، تو ایسا بھی نہیں ہے. اچھا یہ خبریں درست ہے کہ راجہ ریاض صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اور یہ خبریں غلط ہے کہ نون سے شین آپ کو بتاؤں ہمارے قائد، میری بات سن لیں، میاں نواز شریف صاحب ہے، ٹھیک ہے، اس پہ تو کوئی اختلاف نہیں ہے. اگر قائد پہ اختلاف نہیں ہے تو پھر کوئی کسی سے کوئی نکل نہیں سکتا. کیونکہ دیکھیں کچھ لوگوں کے سوچ کچھ اور ہو سکتی ہے، کچھ لوگوں کی سوچ پارٹیوں میں، ان کی پارٹی میں بھی ہے، پیپلز پارٹی میں بھی ہے، ہم میں بھی ہے، سب میں ہے. اچھا لیکن جب وہ سوچ کا اظہار ہوتا ہے، وہ طریقہ کار ہے، شاید کسی جگہ اتنا نہیں ہونا چاہیے. یہ تو اب جب میاں نواز شریف کی قیادت پہ ساری پارٹی متحد ہے، ٹھیک ہے، یکسو ہے. لیکن پی ڈی ایم کے متحد ہونے پہ آپ کی پارٹی میں اختلاف ہے؟ نہیں، وہ اسی طرح اختلاف ہے جس طرح باقی باتوں میں. جس طرح میرا اپنا خیال ہے کہ ہمیں پیپلز پارٹی کی ٹورڈز پیپلز پارٹی سافٹ اپروچ ہماری ہونی چاہیے. ہمیں یہ تو شین گروپ کا تو یہی کہنا ہے. نہیں میری بات سنیں، نہیں اس کی شین گروپ نہیں ہے. اچھا مطلب ایک پارٹی میں اختلاف جو میرا قائد میرا لیڈر نواز شریف ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے.
मैं समझता हूँ ये मिलिट्री और उनके बाद शहबाज शरीफ ठीक मेरी बात। पॉलिटिकल फिलॉसफी है कि देखें वो एक इंडिपेंडेंट पार्टी है लेकिन political- सर शाहिद खान अब्बासी साहब मेरी कहते हैं मेरी नहीं पहले मानता। बात सुन लेना, वो पीपल्स पार्टी एक अपनी पार्टी है, बहुत बड़ी पार्टी है, जिसने 70 से लेके आज तक उनका सिलसिला चल रहा है। मैं समझता हूं कि किसी पार्टी को इस तरह की बातें नहीं हो सकती कि इस तरह तो पार्टी के अंदर नहीं होती। चलिए इसी में वजाहत पेश कर देखिए। मैं जो बात करने लगा हूं तो वो हम समझते हैं कि नहीं, अगर उनसे कोई वायलेशन हुई है, जो हम समझते हैं कि एक प्रिंसिपल के तहत हम इकट्ठे हुए थे, उससे उन्होंने डेविएट करके कोई काम कर दिया है, लीडर ऑफ अपोजिशन वाला, ठीक। तो उनको इतना ही एहसास दिला देना कि आपने गलत काम किया है, मेरा हाल है वो काफी है। अच्छा, मैं मलिका इससे पहले कि आपके पास आऊं, राणा साहब जो बात की, खोसा साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है, सेंटर लतीफ खोसा, जो कि बहुत मारूफ लॉयर भी हैं, कानूनदान और सीनियर सियासतदान भी हैं। अस्सलाम वालेकुम खोसा साहब। जी वालेकुम सलाम। खोसा साहब को मेरी आवाज जा रही है? अस्सलाम वालेकुम खोसा साहब। वालेकुम सलाम, बिल्कुल आ रही है आपकी शुक्रिया आवाज। खोसा साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। मैं ये पूछना चाहती थी कि अभी जो इख्तलाफ आ रहा है पीडीएम के हवाले से, पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पे डट गई है। कल शहबाज साहब की और मौलाना की मुलाकात है, वो मनाना चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी को ले लें। पीएमएलएन की तरफ से बड़ा सख्त मौक़िफ़ दूसरी तरफ से आया, यानी अब्बासी साहब का। आपको क्या लग रहा है कि पीडीएम बहाल हो पाएगी? देखें, हम तो चाहते हैं कि कंबाइंड ऑपोजिशन हो। हम तो बिल्कुल इस मामले में हमारा बड़ा ओपन और बड़ा क्लियर स्टैंड है, लेकिन ये कोई ये हेडमास्टर किसी को बनने का शौक है तो वो तो नहीं चल सकता सियासी जमातों में। राना साहब बड़ा सही कह रहे हैं कि देखें, ये इंडिपेंडेंट जमातें हैं, इनके अपने अपने जो है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटीज हैं, इनके अपने अपने थिंक टैंक्स हैं, इनकी अपनी अपनी पॉलिसीज होती हैं। अब ये चेयरमैन साहब हों या प्रेसिडेंट साहब हों, वो भी जब तक मशावरत नहीं कर लेते सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से, वो भी अपनी जो है कोई डिक्टेटरशिप नहीं है जिसमें वो कोई अपनी राय मुसल्लत करे। तो हमारा एक पार्टी का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है और दो टोक है, इसलिए इस इस्तीफों के हम रोज़े अव्वल से हक में नहीं थे, मगर हम कहते थे फिर भी के एटम बॉम्ब के तरीके पर आखिरी हरबे के तौर पर हमने फिर भी इनके साथ हमनवाई की और हमने कहा कि क़यादत के पास जमा करवा दे ताकि एक प्रेशर जो है वो बदस्तूर रखा जाए, एग्जर्ट किया जाए। तो पॉलिसी का जब आपको बड़ा वाज़ेह पता था तो फिर ये कहना आपने यकदम एक तरफा एक फैसला करके कहा कि जी लॉन्ग मार्च के साथ इस्तीफे भी दिए जाएंगे, तो ये फिर अजीब सा कुछ इनकी तरफ से था। अगर देखें, हम कोई नहीं कह रहे कि कोई माफी मांगे, कोई माफी ना मांगे, सर बजट सेशन आ रहा है और अपोजिशन तकसीम है। आज तकसीम का फायदा हुकूमत ने उठाया, सीपैक अथॉरिटी बिल उन्होंने मंजूर कर लिया। बजट में कोई अपसेट हुकूमत के लिए आप कर सकते हैं अगर मुत्तहिद हुए? कितना जरूरी है बजट से पहले अपोजिशन का मुत्तहिद होना? देखिए, मुत्तहिद हो जाए या मुत्तहिद ना हो, ये हुकूमत अपने बोझ के तले दब के गिर जाएगी, दफन हो जाएगी। मैं आपको बताऊं, अगले इलेक्शन तक इसका वजूद खत्म हो जाएगा, इसलिए कि महंगाई अनकंट्रोलेबल है। अनफॉर्चुनेटली आवाम जो है वो पिसी पड़ी है और गुर्बत की दहलीज में धकेले चले जा रहे हैं। और ये जो है बजट इनसे जिस तरह का भी बनाए वो फिर एक सुनामी होगा जो आवाम पर मजीद बोझ डालेगा। और सिवाय इसके कि आप ये ना तो फिस्कल डेफिसिट को आप कंट्रोल कर पाएंगे, ना ही आप जो है अपना कोई इकोनॉमी को सरप्लस कर सकेंगे या स्टेबलाइज कर सकेंगे। ठीक बात है, और अगर आप मजीद करते लेते हैं अपोजिशन को कुछ करना पड़ेगा, लेकिन वो भी तैयार नहीं है। सर, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाहती हूँ, ब्रेक के बाद जरूर बात करेंगे इसके ऊपर कि फिर ऑप्शंस क्या हैं और क्या ऑप्शंस मौजूद भी हैं इस वक्त अपोजिशन के पास या नहीं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब बहुत सारे मामलात, ये अंदरूनी बहरान सिर्फ पीटीआई में नहीं है बल्कि पीएमएलएन में भी है और पीएमएलएन के साथ साथ जो है वो पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी आता चला जा रहा है। तो ये इम्पोर्टेंट यही है जानना बजट सेशन कितना इम्पोर्टेंट है। अली जफर साहब की रिपोर्ट पहले आएगी या बाद में आएगी, वही तयन करेगी बजट की मंजूरी के लिए। आसमत, पहले तो मैं राना तनवीर साहब की बात का जवाब देना चाहती हूँ कि बहुत जिस जाविये से चीजों को देख रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर जो शीन और मीम की सियासत है, इतना सिंपल नहीं है। देखिए, बजट का सेशन हो जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बजट पास भी करवा लेंगे, लेकिन जो इनकी इंटरनल स्ट्रगल है, जो इनकी पार्टी की इक्तदार की सियासत है, वो इनको बहुत नुकसान पहुंचाएगी और इनके
اس طریقے کار سے پارٹی کو بھی آپ کو تو نقصان فائدہ پہنچے دے گا. گی نا. چلے ہوگا, لیکن ہم اپنا تجزیہ دے رہے ہیں کہ ہاں. دیکھیں نا آپ نے کیا کہا بلاول نے کل. انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صدر ہیں تو انہی سے بات ہوگی, اور مریم پھر کہتی ہیں کہ سلیکٹڈ اپوزیشن لیڈر ہیں اور چاچا اسی وعدہ خلافوں کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. تو ان کے بیان میں بہت تضاد ہے, اسی لیے پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے وہ آگے ایسے نہیں بڑھے گی جیسے یہ چاہتے تھے, کیونکہ ہم نشاندہی پہلے بھی کر رہے تھے کہ آپ کی سیاست اقتدار کی سیاست ہے, آپ کی سیاست ذاتیات کی سیاست ہے, اور اب کھل کے سامنے آ گئے. اگر آپ عوام کے حقوق لیکن کی یہ بات جو کرتے رپورٹ ہے تو اس طرح اقتدار کی سیاست نہ کرتے. یہاں بھی تو دیکھیے نا کمپرومائزز ہے نا, نہیں یہاں بھی آسما, تو بالکل بھی نہیں. دیکھیں ہم وضاحت علی ظفر صاحب بھی پیش کر چکے ہیں, شہزاد اکبر نے بھی کہا ہے, اور میں بھی آپ کے ٹاک شو میں کہہ رہی ہوں کہ اس کی کوئی آئینی اور قانونی حیثیت نہیں ہے. یہ ایک پارٹی کا انٹرنل ایشو ہے. ہماری یہ تو پارٹی آپ نے میں اچھا وہ مان لیا کہ اس رپورٹ کی کوئی آئینی قانونی حیثیت جو ان کے خلاف احتساب کا عمل جاری ہے وہ چلتا رہے گا. ادارے اپنی تحقیق کریں گے, عدالت میں ان کو پیش ہونا پڑے گا. اس رپورٹ کی وجہ سے کوئی بھی کیس ان کے اوپر بند نہیں ہو سکتا. پھر اس کو بنوایا کیوں؟ نہیں دیکھیں, کیونکہ ان کا ایک شکوہ تھا, ان کے جو دوست تھے ان کا ایک گلہ تھا کہ آپ ہمارے اوپر سیاسی انتقامی کارروائی کر رہے ہیں. اس بات کو کلیئر کرنے کے لیے, اس پہ وضاحت کرنے کے لیے اپنی ہی پارٹی کے ممبر سے ہم نے فیکٹس کی انکوائری کروائی. لیکن اب دیکھیں نا دوسری جانب بھی تو ایک گروپ ہے. اب آپ نے شاہ محمود صاحب نے تو صاف کہا کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں چلے گا. نہیں, وہ بھی وہاں ایک لوگوں کے اندر ایک غم غصہ تو ہے نا کہ آپ کسی کے کوئی بھی بلیک میل کرے گا تو آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے نیگوشیٹ کر کے معاملات ختم کر دیں گے. دیکھیں شاہ محمود قریشی صاحب نے جو بات کی, انہوں نے کیا کہا, وہ پارٹی کے وائس چیئرمین ہیں, انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کی ویژن کی عکاسی کر دی کہ لکیر کھچی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر. اگر آپ ہمارے منشور کے اہم ستون کے ساتھ ہیں جس کے لیے ہم نے 23 سال جدوجہد کی, تو آپ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ اداروں کو ہم استعمال کریں اپنے ممبران کے خلاف احتساب نہ کرنے کے لیے, تو یہ ہم نہیں کر سکتے. تو آپ دیکھیں, ہم نے تو کہا ہے ہم اقتدار کی سیاست نہیں کرتے. نہیں, مگر ورنہ مطلب اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا جو دوسرا تو آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ لکیر کے کس طرف کھڑے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ بجٹ پاس کرنا پاکستان تحریک انصاف چاہتے ہیں, ہم اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں, لیکن اپنے اہم ستون کے اوپر, اپنے منشور کے اوپر, احتساب کے نعرے کے اوپر کمپرومائز کر کے ہمیں اقتدار نہیں چاہیے. رانا صاحب یہ بات تو بالکل صحیح ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. آخر یہ تحریک انصاف کو کریڈٹ تو دے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر نہیں کریں گے تو خان صاحب پھر لکیر کے اس پار اور اس پار, مطلب ادھر یا ادھر والا معاملہ ہوگا. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ ویسے بڑے مزدار لوگ ہیں پی ٹی آئی والے, کیسے کہ ایک ایسی بات لے کے چلتے ہیں اور اتنے ریپیٹڈلی چلتے ہیں کہ لوگ پاگل ہو جاتے ہیں سمجھنے کے لیے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں, کہ ہمارے اقتدار کے لیے ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, ہم اپنے وہ مینیفیسٹو پہ یا پرنسپل پہ کمپرومائز نہیں کریں گے. انہوں نے ایک لانگ لسٹ کے عالم جبا کدھر ہے, بی آر ٹی کدھر ہے, وہ پتہ نہیں کون کون سے کدھر ہیں, ویڈ کدھر ہے, وہ دوائیوں والا مسئلہ میڈیسنز کا کدھر ہے, کیانی صاحب پھر ادھر ہی ہیں, جنرل سیکرٹری بن گئے یا کیا بن گئے. سر ہر ایک پہ انہوں نے رپورٹ بنائی ہے, انٹرنل کمیٹی بنائی ہے, وہ ہمارے لیے بنائی ہے نا, تاکہ ہم آئیں تو اسی کو پکڑ کے اندر دے دیں ان سب کو. رپورٹیں تو ہے رکھی نہیں آسما, لیکن یہ بات نہیں ہے. میں تھوڑی سی رانا صاحب آپ کی اجازت سے وضاحت پیش کر دوں. دیکھیں ان کے کہنے سے یا سیاسی پروپیگنڈے سے تو احتساب کا کیس نہیں بنتا, شواہد سے بنتا ہے نا. جو ان کے اوپر کیسز ہیں, مگر یہ ہمارے دورے اقتدار میں بنے تھے, کسی کوئی بھی نتیجے پہ آسما شوگر انکوائری رپورٹ, انرجی کے اوپر رپورٹ, یہ سب پاکستان تحریک انصاف نے اقتدار میں, اب ان کے اوپر عمل بھی ہو رہا ہے. ان کے دورے حکومت میں کسی وزیر کے اوپر اگر انکوائری ہوئی, کوئی کسی وزیر کے اوپر کوئی میگا کرپشن کا کیس ہوا, اگر ہوا تو بتا دیں مجھے کہ انہوں نے اپنے ہی کسی وزیر کے خلاف, اپنے ہی کسی ممبر کے خلاف احتساب کا عمل شروع کیا کبھی, بتا دیں. بریک کے بعد آپ سے پوچھ لوں جو انہوں نے سوال پوچھے, آپ ہی کے پاس آؤں گی بریک کے فوراً بعد. چھوٹی سی بریک, بڑی جلدی بریک سر وہ پتہ نہیں کیوں جلدی آ گئی. چھوٹی سی بریک کے فوراً بعد آتے ہیں اور رانا صاحب سے پوچھیں گے کہ اب آگے ہونے کیا جا رہا ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. رانا صاحب بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن جو ہے وہ ظاہر ایک تبدیلی کے لیے ایک آلٹرنیٹ, ایک متبادل تو موجود ہے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بجٹ سیشن کے پاس بھی یہ اپرچونٹی آپ کے پاس آ سکتی ہے. آپ کہتے ہیں ہم نے ان ہاؤس چینج نہیں کرنا, آپ کہتے ہیں ہم نے اپوزیشن کو ساتھ لے کے نہیں چلنا, آپ کہتے ہیں کہ ہم نے استعفے دلوانے ہیں, تو پی ایم ایل این کے اندر تضاد کیوں ہے اس وقت؟ نہیں, میرا خیال ہے چیزوں کو آپ مختلف اینگل سے دیکھتے ہیں. یہ بات نہیں تھی, ایک ہماری سوچ جو تھی وہ یہ تھی کہ لانگ مارچ کے ساتھ کپل ود
रेजिग्नेशन, ये ऐसा काम होगा अगर हम सारे रिजाइन कर दें इंक्लूडिंग पीपीपी, तो ये ठहर नहीं सकेगी गवर्नमेंट। वो जो हमारा एक सेंट्रल पॉइंट था जो 26 पॉइंट थे या पीडीएम का जब बनी है जी। वो एपीसी के डिक्लेरेशन में, वो यही था कि इस गवर्नमेंट से एक ऐसी गवर्नमेंट जो जिसकी कोई इकोनॉमिक पॉलिसी बड़ी डिजास्टर हुआ है, और जिस तरह गवर्नेंस है, जिस तरह उसकी ना तजर्बाकारी, खुद मानते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब तकरीरें की, हमें तो पता ही नहीं था, हम तो नाड़ी थे, तजर्बा नहीं था, हमने आगे सीखा 6 महीने बाद, साल बाद, अभी तक इनको नहीं वैसे उसका तजर्बा हो सका कि गवर्नमेंट है क्या। अच्छा, मगर आपके पास ये मौका था राणा साहब के, नहीं, मैं बदल बात सकते, कर रहा हूं, पंजाब में तब्दीली ला नहीं, मैं सकते। उस पे आने लगा हूं कि वो हमारा ये ख्याल था कि ये नहीं ठहर सकेंगे और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। उन्होंने कहा कि नहीं, इसमें हम जाएंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे, और ये एक ऑप्शन है, ऑप्शन बिल्कुल ठीक है और ये सक्सेसफुल हो भी सकता है। लेकिन हमारे कुछ लोगों का ये ख्याल था कि जो पास्ट हिस्ट्री है, वो जब भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव हुआ है, कभी वो कामयाब नहीं हुआ। उसकी बेनजीर के खिलाफ भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, फिर और स्वयं ब्लैक मेलिंग के कुछ मेंबर्स की ब्लैक मेलिंग बढ़ जाती है, तो उसको तजर्बा। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन थी जरा मुख्तलिफ थी। जो ये जो पार्टी है ना, पीटीआई, ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये एक कट किया हुआ है, ग्रुप बनाया हुआ है कुछ लोगों ने, अच्छा। बासर बड़े बड़े लोगों ने, कि ये मुख्तलिफ लोग पकड़ के कोई उधर का, कोई उधर का, कोई उधर का, उनका नजरियात जो है वो मुख्तलिफ है। एक ग्रुप तो वो है पीटीआई में जो नजरियाती है, ठीक, जिस तरह मलाइका बैठी हुई है, हाँ। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे उस आ जाते हैं उस डेफिनेशन में। कुछ लोग वो हैं जो इलेक्टेबल्स हैं, जिन्होंने हर सूरत अपना हल्का बचाना है। अगर उन्होंने देखा कि यार नून की ये हवा इस वक्त है तो उधर चले जाएंगे। अगर पीवीपी की तो नून लीग ने बचा के रखनी है, वो कैसे तो नून लीग तो बचाई हुई है। नून लीग का इस वक्त जो वोट बैंक है, वोट बैंक है, अभी तक तो है सर, लेकिन तो क्या खराब आपके यहाँ ये कि मुफाहमत ना हुई इस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो फिर रास्ता नहीं बनेगा। नहीं, ये हम कह रहे हैं कि हमें एक साफ शफाफ इलेक्शन दें। जब तक साफ शफाफ, तो उसके लिए आपको बातचीत करनी मेरी पड़ेगी। बात सुन लें, बातचीत उससे एक हम असूल की बात करते हैं। अगर जब तक, मैं आपको ये भी बता दूं, जब तक एक साफ शफाफ इलेक्शन नहीं होगा, पाकिस्तान के जो मसाइल हैं या बुरान नहीं है, हो सकता, वो आगे नहीं बढ़ सकता। आप बजट कैसे मंजूर करा सकते हैं? करा सकते हैं अभी, वैसे मुझे तो लगता है कि हो जाएगा, मगर इख्तलाफात तो बहरहाल आप लिए प्रॉब्लम तो पैदा करेंगे। देखिए आसमा, अभी राणा साहब ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीगर लोगों, नजरियाती लोगों का साहिब इक़्तिदार जो रह चुके हैं उनका मजमुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोग दीगर सियासी पार्टी से आए हैं, हम ये मानते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं उनकी क़यादत के अंदर मुतहरिक हैं, वो उनकी विजन में बिलीव करते हैं, इसलिए हमारी पार्टी के अंदर आए और उनकी जो हिकमत अमली है उसमें बिलीव करते हैं, और इसीलिए 2 पार्टी सिस्टम के अंदर एक तीसरी जमात जो है पाकिस्तान के जमहूरी निजाम में आई। तो ये कह सकते हैं आवाम को गुमराह करने के लिए कि आपको वो लेके आए या वो लेके आए, लेकिन हम आवाम के मैंडेट से इक्तदार में आए हों।